अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त इस्लामाबाद की जो सूरत हाल है, पूरे पाकिस्तान की जो सूरत हाल है, दो इस टाइम सोशल मीडिया के ऊपर हैशटैग्स ट्रेंड कर रहे हैं। गोली क्यों चलाई, वेयर इज़ इमरान खान, ये दो चीज़ें। ये इस वक्त जो इमरान खान के हवाले से खबरें मुसलसल आ रही हैं और सीनियर सहाफ़ी इमरान रियाज खान मुसलसल अपने सोर्सेज से बार बार कन्फर्म करके, अपने सोर्सेज से बार बार इस चीज़ को कन्फर्म करने के बाद इस चीज़ को दोहरा रहे हैं कि इमरान खान मौजूद तो अडियाला जेल के अंदर है, लेकिन अडियाला जेल के अंदर गालिबन उनको खुदा न खास्ता कोई स्लो पॉइजन किया जा रहा है या इस किस्म के मामला हैं। यानी यहाँ पर एक बहुत बड़ा मिसहैप हो सकता है मुल्क के साथ। यहाँ पर ये तमाम तर खबरें, वो भी इस्लामाबाद के अंदर जो कत्लेआम हुआ, जो होली खेली गई, उसके बाद क्यों फैलाई जा रही हैं? क्यों फिर इस तरह से एक तासुर दिया जा रहा है कि कंटेनर्स लगाकर रास्तों को बंद कर दिया गया है? क्यों इस तरह की खबरें आ रही हैं कि गालिबन उनको किसी मिलिट्री कस्टडी में दे दिया गया है? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। फिर इमरान रियाज खान बार बार इन चीज़ों को कन्फर्म कर रहे हैं, तो ये इस वक्त सोचने का मकाम है। इस रियासत का फैसला साज जो फैसला कर रहे हैं, पीछे बैठ के उन्हें सोचना होगा। अब इस वक्त अहम तरीन ये था कि इन तमाम तरह अगर ये अफवाहें थी तो इनका दम टूट जाता, आप इमरान खान से मुलाकात करवा देते, और ऐसी सिचुएशन में अफवाहें हमारे मुल्क के लिए, अमन अमान की सिचुएशन के लिए बेहतर भी नहीं है। जो हालात बने हुए हैं उसके लिए बेहतर भी नहीं है, लेकिन मुलाकात नहीं करवाई गई। जिस तरीके से सरदार एजाज इसाक खान बारहा कहते रहे, अदालती अहकामात तो अब उनकी ये औकात हो चुकी है कि उनको उठा कर रद्दी की टोकरी में फेंक दिया जाता है। मुलाकात नहीं करवाई जा रही। इमरान खान की खैरियत के हवाले से उनकी फैमिली नहीं जानती। उनके वकील फैसल चौधरी कल ये बात कह चुके हैं बाकायदा तौर पे कि इमरान खान से जब आखिरी मुलाकात गालिबन 26 नवंबर वाले रोज़ जब हुई, तो उस दिन भी इमरान खान ने कहा कि मुझे 36 घंटे से, यानी 36 घंटे से मुझे एक कैद तन्हाई में रखा हुआ है, आइसोलेट किया हुआ है। उसके बाद अब इस तरीके से ये खबरें आना कि इमरान खान को मेंटली हिट किया जा रहा है या उनकी जो ज़हनी कैफियत है उसको बेसिकली टारगेट करने की कोशिश की जा रही है, ये बहुत तशवीशनाक है। ये मामूली सूरत हाल नहीं है। यानी एक इस टाइम एक छोटी सी एक स्टेटमेंट है जो आपको लगेगी बहुत छोटी लेंथ के एतबार से, लेकिन वो बड़ा असर रखती है, बहुत गहरी है। लोग कह रहे हैं कि तुमने ढाका देखा था, हमने इस्लामाबाद, सानिया इस्लामाबाद देखा है। यानी लोग कह रहे हैं कि 26 नवंबर की रात जो इस्लामाबाद के अंदर कत्लेआम हुआ और फिर उसके बाद ये जो खबरें इमरान खान के हवाले से सामने आ रही हैं, तो ढाका शायद भूल जाएंगे। इस किस्म के बयानात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सेकंड या थर्ड टियर लीडरशिप है, जो नौजवान क़यादत है, सद्दाम खान तरीन जैसे लोग हैं, वो इस किस्म के बयान दे रहे हैं। इस वक्त मामला इतना आसान और सादा नहीं रह चुका। ये फैसला साजों के लिए सोचने का वक्त है। पहले इस्लामाबाद के अंदर लोगों को, निहत्थे लोगों को शहीद किया गया, एक खून की होली खेली गई, जिसके ऊपर मैं आगे चल के बताती हूँ कि एक और तहकीकाती इदारे की एक तशवीशनाक रिपोर्ट आ चुकी है। लेकिन उसके बाद साथ ही साथ किस तरीके से इस किस्म की खबरें फैलाई जा रही हैं। मुलाकात करवाई नहीं गई हुकूमत की जानिब से, किसी किस्म की मुलाकात हुकूमत की जानिब से नहीं करवाई गई, और जो अदालतों के अहकामात थे उनको बाकायदा तौर पे हवा में उड़ा दिया गया और अदालत के किसी किस्म के किसी हुक्म को भी नहीं माना गया। अब इस वक्त सूरत हाल ये हो चुकी है कि मुख्तलिफ अफवाहों का बाजार गर्म हो चुका है। अब उसके साथ साथ एक और भी एक अफवाह चली थी कि शायद 7 दिसंबर का ऐलान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वापस कर चुकी है, एक और लॉन्ग मार्च का ऐलान कर चुकी है, लेकिन अभी तक उस हवाले से कुछ कंफर्म नहीं हो सका। बल्कि शेख वकास अकरम तो ये भी कह रहे हैं कि ऐसे किसी भी ऐलान की, ऐसे किसी भी तारीख की, 7 दिसंबर की तारीख की मैं ऑफिशियली तरदीद करता हूँ। लेकिन उसके साथ अभी अलीमा खान का एक स्टेटमेंट हमारे सामने मौजूद है। वो कह रही है, देयर इज नो न्यूज़ ऑन इमरान खान, they have cancelled his case hearings in jail court this week and the next court case is scheduled for 2nd and 3rd December। कि इस कोई इमरान खान के हवाले से खबर नहीं है। तमाम तर हेयरिंग्स जो है उनको कैंसिल कर दिया गया है। अगली हेयरिंग 2 और 3 तारीख को है, कल 1 दिसंबर है, यानी पीर और मंगल को। सो अब जितनी भी मुलाकातें हैं, सो डे आफ्टर टुमारो इज व्हेन लॉयर्स एंड द फैमिली विल बी एबल टू मीट इमरान खान। यानी कल के बाद, यानी पीर वाले रोज के बाद ये मुमकिन हो पाएगा कि इमरान खान से उनके वकील, उनके वकला या फैमिली मुलाकात कर सके। अंटिल दैट टाइम इट इज एडवाइजेबल नॉट टू स्पेकुलेट। वो कह रही है उस वक्त तक बहुत बेहतर होगा। ये मतलब वो एक किस्म की नसीहत ही कर रही है कि किसी किस्म की स्पेकुलेशन या ये जो एक अफवाहें हैं, अफवाहों को बाजार गर्म ना किया जाए। सिंस एनी इन्फॉर्मेशन बीइंग गिवन आउट मस्ट बी कमिंग फ्रॉम द एस्टैब्लिशमेंट इटसेल्फ। बात में दम है कि यानी इस वक्त जितनी भी खबरें आ रही हैं वो एस्टैब्लिशमेंट ही फैला रही है, क्योंकि इमरान खान से ना फैमिली का राब्ता है, इमरान खान से ना उनकी लीगल टीम का राब्ता है, ना किसी सहाफ़ी का राब्ता हुआ है। तो फिर कौन है जो ये खबरें ज़राए के हवाले से बाहर पहुंचा रहा है? अलीमा खान कह रही है ऐसी तमाम तर खबरों को इग्नोर करें, अवॉइड करें, क्योंकि तमाम स्पेकुलेशन एस्टैब्लिशमेंट ही फैला रही है और बाहर लेके आ रही है। एस्टैब्लिशमेंट शायद नब्ज़ जानना चाह रही है। एस्टैब्लिशमेंट शायद ये सोच रही है कि इस्लामाबाद कत्लेआम के बाद खामोशी है, तो खामोशी नहीं है। इस्लामाबाद कत्लेआम इस वक्त मेंबरों तक पहुंच चुका है, मसाजिद तक पहुंच चुका है। बाकायदा तौर पे मसाजिद के अंदर 3 वीडियोज़ में देख चुकी हूँ, 3 मसाजिद के मेंबर से इसके ऊपर ना सिर्फ मजम्मत हुई है, बल्कि एक जगह के ऊपर बाकायदा तौर पे कहा गया है कि कुरान और सुन्नत का कानून है, खून का बदला खून है। ये नारे लगाए जा रहे हैं। कबायली लोग जो नारे लगा रहे हैं वो इससे भी खतरनाक हैं। कबायली लोग इससे भी ज़्यादा जो नारे लगा रहे हैं वो मैं रिपीट यहाँ नहीं कर सकती। तो ये कल केपी असम्बली के अंदर जो हुआ, मैंने सुबह के व्लॉग में बताया कि वो सुनकर आपके पैरों तले ज़मीन चली जाती है कि ये इतना सादा मामला नहीं है।
یہ فیصلہ ساز جو سمجھ رہے ہیں کہ کچھ بھی نہیں، ہم نے لوگوں کو گرایا اب اس کے بعد ہم کچھ بھی، یہ اتنا سادہ نہیں ہے. ایک تو ویسے بھی یہ میرے خیال سے مسلمان ہونے کے ناطے تو بڑا آبویس اور نارمل ہے کہ آپ کو ہر چیز کا جواب دے ایک دن ہونا ہے، لیکن شاید جو یہ کر رہے ہیں ان کا اس روز آخرت اور ڈے آف ججمنٹ کے اوپر بھی یقین نہیں رہا، اعتبار اٹھ گیا ان کا غالباً، تبھی وہ اس طرح کی اتنا اندوناک قتل کے جو کیا گیا جو اس دن باہر جس طرح لاشیں گرائی گئی. یعنی آپ اس حوالے سے رپورٹ جب کرتے ہیں تو آپ بالکل ایک الگ ہی زون میں چلے جاتے ہیں، ایک الگ فیز میں چلے جاتے ہیں، آپ رپورٹ نہیں کر سکتے. اب اس حوالے سے اور بھی خبریں آ رہی ہیں، لیکن یہاں پر عمران خان کے حوالے سے ایک تو ان کی صحت تندرستی سلامتی کی دعا کریں، ساتھ یہ بھی دعا کریں کہ عقل آئے، جو معاملات دیکھ رہے ہیں ان کو عقل آئے، معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے، یہ بڑی سوچنے کی بات ہے. ابھی ہمارے ایک دوست ہیں مطلب صحافی جو ایک فٹرنٹی ہے، خرم ملک صاحب، ہم نیوز سے ہیں، انہوں نے ایک پوسٹ کیا ہوا، ان کے ٹویٹر پہ جا کے آپ دیکھیں، اس پوسٹ کے نیچے لوگوں نے کیا ریاکشن دیا ہے وہ بتاتا ہے کہ اس وقت حالات اور معاملات کیا ہیں، وہ بتاتا ہے اس وقت واقعات کیا ہیں. اسلام آباد کے اندر دوبارہ سے کنٹینرز کی خبریں بھی ہیں جو 2 دن پہلے بھی آئی تھیں، جناح ایونیو بلاک کر دیا گیا اور سب کچھ. اب اس ٹائم خبریں اسلام آباد کے اندر کوئی بڑا ورس کریک ڈاؤن جاری ہے. یہ کریک ڈاؤن جب سے یہ قتل عام کیا گیا اس کے بعد ہی کیا جا رہا ہے، لیکن اب جو کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے وہ کہا جا رہا ہے تیزی آ چکی ہے. اسلام آباد کے صدر ہے عامر مغل، انہوں نے بھی اس حوالے سے ٹویٹ کیا کہ سب اپنے آپ کو محفوظ رکھیں. انور شہزاد تنولی جو اسلام آباد NA49 یا غالباً 47 کے صدر ہیں، ان کے گھر پر چھاپا مارا، وہ موجود نہیں تھے تو ان کے 2 بھائیوں اور بہن کو بھی لے گئے. یعنی عورتوں کو بھی اب نہیں بخشا جا رہا، بہنوں کو بھی اب اٹھا کے گھروں سے لے کے جایا جا رہا ہے، گرفتار کیا جا رہا ہے. یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے بہت بڑا. اب یہاں پر ایک اور چیز بڑی امپورٹنٹ ہے، ایک جانب عمران خان سے ملاقات نہ ہونے دینا، عدالتوں کی آرڈرز کو ردی کی ٹوکری میں پھینکنا، دوسری جانب ایک اس ٹائم آڈیو کال لیک ہوئی ہے. عمران خان کی کیس کے اندر تفتیشی افسر ہے جس کیس میں عمران خان کو اس وقت جسمانی ریمانڈ پر دیا ہوا ہے، نیو تھانہ ٹاؤن پولیس کیس، جس میں کہا جا رہا ہے کہ وہ ٹیکنیکلی اڈیالہ جیل انتظامیہ کے پاس نہیں ہے، بلکہ ان کی جو حراست ہے، ان کی جو کسٹڈی ہے وہ نیو تھانہ ٹاؤن پولیس کے پاس ہے. اس کیس کا تفتیشی انسپیکٹر راشد کیانی آڈیو میں ایک عورت سے بات کر رہا ہے، 10 سے 11 سیکنڈ کی آڈیو ہے. عورت کون ہے اس کی آواز نہیں سنائی دی. اب یہ 10-11 سیکنڈ کی آڈیو صرف ایک بندے کی کیوں سامنے آئی، لیک کی گئی، یہ بھی ایک بڑا سوال ہے. اور وہ کسی سے پوچھ رہے ہیں کہ بتائیں، یہ فیصل چودھری عمران خان کا وکیل ہے، اس کا آڈیو میسج بھی آیا ہے، یہ اس نے درخواست دی، تو اب بتائیں میڈم آپ کا اگلا حکم کیا ہے. یعنی اس ملک کے اندر کسی میڈم کے حکم کے اوپر معاملات چلیں گے. وہ شخص جو مقبول ترین ہے، جس نے 8 فروری کو، جس کے لیے عوام کہاں سے نکل کر آئی ووٹ ڈالا، جس کے لیے لوگوں نے گولیاں تک سینوں پہ کھا لی. صاحبزادہ حامد رضا نے کہا بھی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ لوگ پیغمبروں کے لیے، لوگ دین اسلام کے پیچھے گولیاں کھاتے ہیں، لیکن یہاں پر لوگ عمران خان کے پیچھے گولیاں کھا رہے ہیں، تو سمجھیں کہ وہ ایک نظریہ، ایک طاقت، ایک قوت بن چکا ہے، اس کو اس طرح آپ نہیں ہرا سکتے. انڈیپینڈنٹ اردو کی جانب سے ایک رپورٹ سامنے آ رہی ہے، بہت تشویشناک رپورٹ ہے. اس رپورٹ کے اندر جو تحقیقات سامنے آئی ہیں وہ پچھلی تمام تر رپورٹ سے بھی زیادہ آپ کہہ لیں خطرناک ہے. BBC اردو اس پہ پہلے کام کر چکا ہے، اور اب انڈیپینڈنٹ اردو، وہ کہہ رہے ہیں انڈیپینڈنٹ اردو میں جو رپورٹ سامنے آئی، اینی شرازی سب سے پہلے BBC اردو کی جو خاتون اینکر ہیں، میں ان کا نام بھول گئی معذرت کے ساتھ، وہ، اور اب انڈیپینڈنٹ اردو کی اینی شرازی، ان دونوں کو سلام کہ اس وقت کے اندر جہاں سینئر صحافی، جہاں بابے جس طریقے سے صحافت کر رہے ہیں، واقعی سیاست ہی کر رہے ہیں، صحافت تو نہیں کر رہے، اور وہیں پر یہ نوجوان صحافی کس طرح سے رول پلے کر رہے ہیں. اینی شرازی کی رپورٹ جو انڈیپینڈنٹ اردو پر شائع ہوئی، اس رپورٹ کے مطابق اس رات، یہ 3 دن خاص طور پہ، لیکن اس رات ہسپتال کے اندر ایک کرفیو کا سما تھا. سیکیورٹی اداروں کے چال چلن سے، ان کی باڈی لینگویج سے بہت کچھ واضح تھا کہ وہ کیا چاہ رہے. کوئی بھی شخص یا کوئی بھی رینجرز اہلکار وہاں پہ، وہ کہنا بتایا گیا رپورٹ میں کہ زخمی یا ایسی حالت میں نہیں پہنچا، ان کی ڈیڈ باڈی نہیں پہنچی. پولیس والوں کی زخمی حالت میں باڈیز ضرور آئیں، اور انہوں نے یہ بھی بتایا ساتھ رپورٹس میں کہ ڈیڈ باڈیز بھی آئیں، زخمی حالت میں بھی لوگ آئے. ربڑ بلٹس نہیں تھی بلکہ گن شاٹس فائر کیے گئے تھے. تمام تر معلومات کنٹرول کی گئی ہیں. اگر ہم معلومات شیئر بھی کریں، میڈیا آپ کے ساتھ شیئر نہیں کرے گا. انڈیپینڈنٹ اردو نے مزید، انہوں نے کہا کہ ایسا ماحول جو اس رات تھا اور اتنا رش ہم نے کبھی نہیں دیکھا، اور ایک کرفیو کا ایسا سما اسپتال کے اندر تھا، اور ہمیں سمجھ نہیں آ رہی تھی ہم کس طریقے سے مزید رپورٹ کریں، مزید ٹیک کیئر کریں، ٹریٹ کریں پیشنٹس کو. اس کے ساتھ یہ بھی اس رپورٹ کے اندر کہا گیا کہ بہت سارے ڈاکٹرز بریک ڈاؤن کر چکے ہیں ٹریٹ کرتے کرتے لوگوں کو. تو یہ مزید تہلکہ خیز، مزید افسوسناک رپورٹ، BBC اردو سے بھی زیادہ افسوسناک رپورٹ ایک اور آ چکی ہے سامنے. لیکن یہاں پر پردے ڈالے جا رہے ہیں، یہاں پر عطا تارڑ جیسے غلیظ، گندی، گھٹیا سیاست کرنے والے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی جنازہ پڑھا جاتا ہے اس کو پاکستان تحریک انصاف اپنا جھنڈا ڈال دیتی. یعنی ماؤں کی گودیں اجڑ گئی ہیں، جوان لوگوں کے بچے جو ہیں جان انہوں نے دے دیا، اور یہاں پر ان کا مذاق نہیں ختم ہو رہا. یہ شکلیں ہمیشہ یاد رکھیں. قاتل تو ہیں ہی اصل جنہوں نے کیا ہے، جو لاشیں گرائی ہیں، لیکن جو ان کے اوپر تمسخر اڑا رہے ہیں، ہنس رہے ہیں، ان کو ضرور آپ نے یاد رکھنا ہے. کچھ مزید اپڈیٹس انشاءاللہ اگلے ولاگ میں. اپنا بہت خیال رکھیں. لائک، شیئر، سبسکرائب. اللہ نگہبان.